अस्सलाम वालेकुम। क्या तुम्हें याद है वो दिन? शायद उस दिन तुम्हारी पहली नौकरी के लिए इंटरव्यू था, या शायद तुम किसी नए चैलेंजिंग करियर का आगाज कर रहे थे, या शायद तुम किसी बहुत ही अहम शख्स से पहली मर्तबा मिल रहे थे। तुम खुद को अपनी ज़हनी और जज्बाती महफूज कैफियत से बाहर ले जाए जा रहे थे। तुम अपनी महारतों और सलाहियतों का इस्तेमाल कर रहे थे और अपने आप को रिस्क पर डाल रहे थे। अगर तुम कामयाब हो जाते तो एक बड़े इनाम से हमकिनार होते, ताहम हर लम्हे खुद पर एक अजीब सा शक तुम्हें मुसलसल परेशान किए हुए था और तुम्हारे हौसले पस्त कर रहा था। दोस्तों, हमारी जिंदगी में एतमाद की बहुत अहमियत है। इसके बगैर हम जो भी करना चाहते हैं उसके लिए पहली कोशिश अपना एतमाद बनाए रखने की मशक का खुद को आदी बनाएं। दोस्तों, दूसरा एक्शन पॉइंट है कि छोटी छोटी कामयाबियों का तजुर्बा करें, यानी एक्सपीरियंस स्मॉल सक्सेस इन योर लाइफ। और रोजाना की बुनियाद पर छोटी छोटी कामयाबियां हासिल करने से भी एतमाद पैदा होता है। ये छोटी कामयाबियां अपने इल्म को अमल में ढालने के छोटे छोटे इनाम की तरह होती है। ये आपका आखिरी हदफ तो नहीं है, लेकिन फिर भी इनकी अहमियत बहुत ज्यादा है। दोस्तों, एतमाद को बढ़ाने के इस खेल में तीसरा एक्शन पॉइंट ये है कि जज्बे से भरपूर अपने यकीन पर मुसलसल अमल पैरा रहें। पुरएतमाद लोग हमेशा ये सोचते हैं और यकीन रखते हैं कि उनके खालिक ने उनके लिए कुछ बड़ा मंसूबा बनाया है। उन्हें जैसे अपने अंदर ही अंदर ये पता होता है कि जब वो इस मंसूबे पर अमल पैरा होंगे तो वो जरूर कामयाब होंगे। सो अगर आप वाकईतन कुछ हासिल करना चाहते हैं तो आपको मुकम्मल यकीन कर लेना होगा कि आप ये कर सकते हैं। आपको अपने अंदर के पोटेंशियल, अपनी कुव्वत, इख्तियार और सलाहियत पर मुकम्मल यकीन होना चाहिए, और एक जज्बे से भरपूर ईमान ही आपको मकसद के हुसूल की तरफ गामजन और उसे हासिल करने में मददगार हो सकता है। दोस्तों, एतमाद की बस्ती की तरफ अपना जारी सफर जो है उसको मजीद तेज करने के लिए चौथा एक्शन पॉइंट ये है कि अपना पुख्ता इरादा जिंदा करें। मतलब ये कि रास्ते में मायूसियां और धचके दोनों ही होंगे। कभी कभी हौसला टूटना या उसका लड़खड़ा जाना भी शायद एक फितरी अमल है। ताहम ये मायूसियां, अगर हम इनको महज अपने लिए सबक तस्वुर करें तो हमारी गेम खत्म नहीं हुई है, और हम अपनी काबिलियतों में यकीन आपको जल्द ही इन हौसला शिकनियों की धुंध से पुख्ता इरादे की चमकती रोशनी में ले आएगा। दोस्तों, इरादा मुश्किलों पर चढ़ दौड़ता है क्योंकि ये सब्र का इजहार होता है। हार मानकर कोशिश छोड़ देने की बजाय अपनी मुश्किलों में से गुजरते चले जाएंगे आप, और एक एक चैलेंज का सामना करते चले जाएंगे। अपनी सोच को अपने सोचे हुए नतीजे पर मरकूज रखें, ना कि मुश्किलात पर। उन वजूहात पर अपनी सोच को मरकूज करें जो आपको ये बताती हों कि आप क्यों कर सकते हैं, ना कि उन वजूहात पर जो कि ये बताती हों कि आप क्यों नहीं कर सकते हैं। दोस्तों, वक्त के साथ साथ काबिलियत बढ़ जाती है और छुपा हुआ टैलेंट भी फुदकना शुरू कर देता है। फिर आपके वजूद में मौजूद हौसले की जुबान पॉसिबल यानी मुमकिन का जायका चखती है, और ये कामयाबी का वो पैमाना होता है जो आपको जोश से कामयाबी की तरफ उछालना शुरू कर देता है। आपका जोश आप में एक ऐसी आग का अलाव रोशन रखता है जिससे आप रोजाना की छोटी छोटी कामयाबियों को मुसलसल चखते रहते हैं, और इससे बड़ी कामयाबियों के लिए आपका एपेटाइट बढ़ता रहता है। दोस्तों, कामयाबी और एतमाद के हुसूल में अगला पड़ाव
enlisting expert help کا ہے، یعنی ہمیں اپنے اعتماد کے حصول کو مزید گہرا کرنے کے لیے ماہرین سے مدد لینے کی عادت ڈالنی پڑے گی۔ وہ ایریاز جن میں آپ کی سمجھ اور سوچ کے مطابق آپ کو اور بھی اعتماد کی ضرورت ہے، اس میں ماہرین کی مدد کو ضرور شامل کریں، اور ماہرین سے آپ یہ مدد کتابوں، آرٹیکلز، ویڈیوز، سیمینارز، ٹیلی فون، واٹس ایپ، ای میلز اور اسی طرح کے اور ذرائع سے حاصل کر سکتے ہیں۔ ایک ماہر اور پیشہ ور کوچ آپ کو آپ کے مقصد پر، آپ کے منصوبوں کی تکمیل کے لیے ضروری اقدامات کی بروقت عملیت کے لیے آپ کو ذمہ داری دے گا، اور اگر کہیں بھول چوک ہوگی تو اس پر ذمہ دار بھی ٹھہرائے گا۔ دوستو، تھوڑا کانفیڈنس ہمیشہ زیادہ کانفیڈنس کو اپنی طرف اٹریکٹ کرتا ہے۔ یہ بالکل مچھلی کے شکار کی مانند ہے۔ ماہرین جب آپ میں آپ کے مقصد کے لیے مخصوص اور حیران کن جوش، جذبہ اور لگن دیکھ لیتے ہیں تو وہ ناقابل یقین طریقے سے آپ کی مدد کر سکتے ہیں۔ اور مزید یہ کہ جب آپ دوسروں میں اعتماد ظاہر کرتے ہیں تو دوسرے آپ میں اپنے اعتماد کا اظہار کرتے ہیں۔ دوستو، اعتماد حاصل کرنے کی اس شاہراہ پر اگلا ایکشن پوائنٹ یہ ہے کہ اپنے اعتماد کو شکل دھارتا دیکھیں۔ جی ہاں، اپنے کانفیڈنس کو انویژن کرنے کی کوشش کریں۔ جب آپ اپنے اعتماد کو سوچنا اور کسی شکل میں دیکھنا شروع کر دیتے ہیں تو یہ آپ کے تجربات کا حصہ بننا شروع کر دیتا ہے۔ جب آپ اپنے اعتماد کو سوچنا اور کسی خاص شکل میں دیکھنا شروع کر دیتے ہیں تو یہ آپ کے تجربات کا حصہ بننا شروع کر دیتا ہے۔ جیسے ایک ماہر کھانا پکانے والا تڑکا لگانے یا مسالہ ڈالنے سے پہلے ہی اپنے دماغ کی آنکھ، ناک اور زبان پر اپنی ریسیپی پر اپنے اعتماد کے بلبوتے پر پہلے ہی خوشبو، رنگ اور ذائقہ پنپتے اور اجاگر ہوتے محسوس کر لیتا ہے۔ سوچیں کہ اگر کسی میدان میں آپ کو اپنی جیت کا یقین پہلے سے ہی ہو تو اس میدان کی طرف آپ کے قدم کس طرح اٹھ رہے ہوں گے۔ اپنے دماغ اور دل کی نگاہ سے دیکھنے کی کوشش کریں کہ آپ کس حوصلے اور لگن سے آگے بڑھ رہے ہوں گے۔ بس اس تصویر کو اپنے خیال میں بنائے رکھیں اور یہ آپ کے لیے جلد حقیقت کی شکل اختیار کر جائے۔ دوستو، اپنی شخصیت میں اعتماد پیدا کرنے کے لیے آخری ایکشن پوائنٹ جو آج ذکر کرنا چاہتا ہوں میں آپ سے، وہ یہ ہے کہ توقع کریں آپ بہت پر اعتماد ہیں، یعنی you need to expect that you are very confident۔ دوستو، توقع اور امید یقین کی عملیت ہے۔ اب جبکہ آپ پہلے ہی جانتے ہیں کہ اعتماد کیسا ہوتا ہوگا تو اب ایسے عمل کریں کہ جیسے اس میں اعتماد پہلے سے ہی موجود ہے۔ اب جب مزید یقین کے ساتھ آپ مقصد کی طرف بڑھتے ہیں، اب تو آپ پا لیں گے جو توقع بھی آپ کرتے ہیں۔ دوستو، یہ ایک جادو ہے، جیسا سوچیں گے ویسا ہی ہو جائے گا۔ ان سب باتوں کو بار بار لکھیں اور بار بار پڑھیں اور ذہن کی زمین پر بار بار اس کے بیج بوئیں اور انہیں لگن کا پانی دیں۔ ذرا غور کریں، اعتماد سوچنے سے پہلے ہی آپ کی چھاتی کچھ پھولنے لگی ہے۔ کیا ایسا نہیں ہے؟